अस्सलामुअलैकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूअर्स का इस्तकबाल करता हूँ। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत पर। किताब मुकाशफतुल क़ुलूब, तालीफ हुज्जतुल इस्लाम इमाम मोहम्मद ग़ज़ाली क़ुद्दसर्रुहुल अज़ीज़। बाब है ज़मीन पर शहदा से बुलंद मर्तबा मुजाहिदीन। रवायत है कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि तुमने कभी मेरे लिए भी अमल किया है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, बारे इलाहा, मैंने तेरे लिए नमाजें पढ़ी, रोजे रखे, सदक़े दिए, तेरे आगे सजदे किए, तेरी हम्द की, तेरी किताब को पढ़ा, तेरे जिक्र करता रहा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, ए मूसा, नमाज तेरी दलील, रोज़ा तेरे लिए ढाल, सदका तेरे लिए साया, तस्बीह तेरे लिए जन्नत में दरख्त, किताब की क़िराअत पढ़ाई तेरे लिए जन्नत में हूर और महल, और मेरा जिक्र तेरा नूर है। बता तूने मेरे लिए क्या अमल किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, है रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम, मुझे बता वो कौन सा अमल है जो मैं तेरे लिए करूं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, तूने कभी मेरी वजह से किसी से मोहब्बत की, तूने मेरी वजह से कभी किसी से दुश्मनी रखी। तब मूसा अलैहिस्सलाम समझ गए कि सबसे अच्छा अमल अल्लाह के लिए मोहब्बत और अल्लाह के लिए दुश्मनी रखना है। हज़रत उबैदा अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, मैंने सरकार रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की बारगाह में कौन से शहीद की ज़्यादा इज्जत। आपने फरमाया, वो जवान जो जालिम हाकिम के सामने गया, उसे नेकी का हुक्म दिया और बुराई से रोका, उसी के बदले में उसे कत्ल कर दिया गया, और अगर उसे कत्ल नहीं किया गया तो वो जब तक जिंदा रहेगा उसके गुनाह नहीं लिखे जाएंगे। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कहते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मेरी उम्मत में सबसे अफजल शहीद वो शख्स है जो जालिम हाकिम के पास गया, उसे नेकी का हुक्म दिया और बुराई से रोका, और उसी वजह से कत्ल कर दिया गया। ऐसे शहीद का ठिकाना जन्नत में हज़रत हमज़ा और इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के दरमियान होगा। अल्लाह ताला ने हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि मैं तुम्हारी उम्मत के 40,000 नेकों और 60,000 बुरे इंसानों को हलाक करने वाला हूँ। हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, नेकों का क्या कसूर है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, उन्होंने मेरे दुश्मनों को दुश्मन नहीं समझा और आपस में मेल मिलाप से रहते रहे। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, हमने कहा, या रसूल अल्लाह, क्या हमें नेकी का उस वक्त हुक्म करना चाहिए जब हम मुकम्मल तौर पर नेकियों पर अमल करें, और बुराई से उस वक्त रोकना चाहिए जब हम मुकम्मल तौर पर बुराई से किनारा कश हो जाएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम नेकियों का हुक्म देते रहो, अगरचे तुम मुकम्मल तौर पर अमल न कर सको। तुम बुराइयों से रोकते रहो, अगरचे तुम तमाम व कमाल तौर पर उससे किनारा कश ना हो सके हो। एक नेक शख्स ने अपने बेटों को नसीहत की कि जब तुम में कोई नेकियों का हुक्म देना चाहे तो उसे चाहिए कि अपने नफ्स को सब्र का आदी बनाए, अल्लाह से सवाब की उम्मीद रखे, क्योंकि जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला पर एतमाद करता है वो कभी तकलीफ़ों में मुब्तला नहीं होता। अदावत शैतान, हर मोमिन के लिए ज़रूरी है कि वह उलमा और सुलहा से मोहब्बत रखे, उनकी महफिलों में बैठता रहे, जो कुछ ना जानता हो वो उनसे पूछता रहे, उनकी नसीहतों से फ़ायदा उठाता रहे, बुरे कामों से दूर रहे, शैतान को अपना दुश्मन समझे, जैसा कि फरमाने इलाही है, बेशक शैतान तुम्हारा दुश्मन है, उसे दुश्मन ही बनाओ, यानी अल्लाह की इबादत करके, यानी अल्लाह ताला की इबादत करके उससे दुश्मनी रखो, और अल्लाह ताला की नाफरमानी में उसकी पैरवी न करो। सिद्क़ और सच्चे दिल से हमेशा अपने अक़ाइद और अमाल का उससे तहफ़्फ़ुज़ करो। जब तुम कोई काम करो तो अच्छी तरह समझ लो, क्योंकि ज़्यादातर अमाल में रिया यानी दिखावा दाखिल हो जाता है और बुराइयां अच्छी तरह नज़र आती हैं।
یہ سب شیطان کی وجہ سے ہوتا ہے، لہٰذا اس کے خلاف اللہ سے مدد طلب کرتے رہو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے سامنے ایک لکیر کھینچی اور فرمایا یہ اللہ کا راستہ ہے۔ پھر آپ نے اس لکیر کے دائیں بائیں کچھ اور لکیریں کھینچی اور فرمایا یہ شیطان کے راستے ہیں جن کے لیے وہ لوگوں کو بلاتا رہتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے لیے شیطان کے بہت سے راستوں کو بیان فرمایا تاکہ ہم اس کے فریب میں نہ آئیں۔ شیطان کے وسوسے کا انجام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ایک زاہد کو شیطان نے صحیح راستے سے ہٹانے کے لیے یہ چال چلی کہ ایک لڑکی کو پیٹ کی بیماری میں مبتلا کر دیا۔ اس کے گھر والوں کے دلوں میں خیال ڈال دیا کہ اس بیماری کا علاج زاہد کے سوا کوئی کہیں ممکن نہیں۔ چنانچہ وہ لوگ زاہد کے پاس آئے مگر اس نے لڑکی کو اپنے ساتھ رکھنے سے انکار کر دیا، لیکن اس کی بار بار گزارشات پر اس کا دل پسیج گیا۔ اس نے لڑکی کو علاج کے لیے اپنے پاس ٹھہرا لیا۔ جب بھی وہ لڑکی زاہد کے پاس جاتی شیطان اسے بہت ہی خوبصورت انداز میں پیش کرتا، یہاں تک کہ زاہد کے قدم ڈگمگا گئے اور اس نے لڑکی سے مباشرت کی جس سے لڑکی کو حمل رہ گیا۔ اب شیطان نے اس کے دل میں وسوسہ پیدا کیا، یہ تو بہت بری بات ہوئی، تیرے زہد و تقوی پر حرف آ گیا، لہٰذا اسے قتل کر کے دفن کر دینا چاہیے۔ جب اس کے گھر والے پوچھنے کے لیے آئیں گے تو کہہ دوں گا وہ مر گئی۔ چنانچہ شیطان کے بہکاوے میں آ کر زاہد نے اس لڑکی کو قتل کر کے دفن کر دیا۔ ادھر لڑکی کے گھر والوں کے دلوں میں شیطان نے یہ خیال ڈال دیا کہ اسے زاہد نے قتل کر کے دفن کر دیا ہے، لہٰذا وہ زاہد کے پاس آئے اور لڑکی کے بارے میں پوچھتاچھ کی۔ زاہد نے کہا وہ مر گئی، لیکن ان لوگوں نے اپنے وسوسے کے مطابق زاہد پر سختی کی، اس سے اقرار کرا لیا کہ اس نے لڑکی کو قتل کیا ہے۔ ان لوگوں نے اسے پکڑ لیا، مقتول کے بدلے میں اسے قتل کرنے لگے۔ تب شیطان ظاہر ہوا اور زاہد سے بولا میں نے اسے پیٹ کی بیماری میں مبتلا کیا تھا اور میں نے ہی اس کے گھر والوں کے دلوں میں یہ بات ڈالی تھی، اب تو میرا کہنا مان لے، میں تجھے بچا لوں گا۔ زاہد نے پوچھا کیا کروں؟ زاہد بولا مجھے 2 سجدے کر لے۔ چنانچہ زاہد نے جان بچانے کے لیے شیطان کو سجدہ کر لیا۔ اب شیطان یہ کہتا ہوا وہاں سے چل دیا میں تیرے اس فعل یعنی برے کام سے بری ہوں، جیسا کہ فرمان الہی ہے شیطان کی طرح جس نے انسان سے کہا کفر کر، جب اس نے کفر کیا تو شیطان نے کہا میں تجھ سے بری ہوں۔ شیطان کا گمراہ کرنے والا سوال۔ شیطان نے امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے پوچھا تیرا اس ذات کے متعلق کیا خیال ہے جس نے مجھے جیسے چاہا پیدا کیا اور جو چاہا مجھ سے کرایا، اس کے بعد وہ مجھے چاہے تو جنت میں بھیج دے اور چاہے جہنم میں بھیج دے، کیا ایسا کرنے والا عادل ہے یا ظالم؟ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کچھ ٹھہر کر جواب دیا اے شخص، اگر اس نے تجھے تیری مرضی کے مطابق پیدا کیا تو واقعی تو مظلوم ہے، اگر اس نے اپنی قدرت کے ارادے کے تحت پیدا کیا تو پھر اس کی مرضی ہے جو کرے۔ شیطان شرم سے پانی پانی ہو گیا اور کہنے لگا یہی سوال کر کے میں نے 70,000 عابدوں کو ضلالت اور گمراہی کے غار میں دھکیل دیا ہے۔ انسانی قلب ایک قلعہ ہے، انسانی قلب کی مثال ایک قلعہ جیسی ہے، اور شیطان ایک دشمن ہے جو قلعہ پر حملہ کر کے اس پر قبضہ جمانا چاہتا ہے۔ قلعے کی حفاظت دروازوں کو بند کیے بغیر اور تمام راستوں سوراخوں کی نگرانی کیے بغیر ناممکن ہے، اور یہ فریضہ وہی سر انجام دے سکتا ہے جو ان راستوں سے بخوبی واقف ہو۔ لہٰذا دل کو شیطانی وسوسوں کے حملوں سے محفوظ رکھنا ہر عقل مند کے لیے ضروری ہی نہیں بلکہ فرض عین ہے، چونکہ شیطان کے حملے کا مقابلہ اس وقت تک ناممکن ہے جب تک اس کے تمام راستوں کی جانکاری نہ ہو۔ لہٰذا ان راستوں کی جانکاری سب سے پہلے ضرورت ہے، اور یہ راستے انسان ہی کے پیدا کیے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے غصہ، شہوت، کیونکہ غصہ عقل کو ختم کر دیتا ہے، لہٰذا جب عقل ختم ہوتی ہے تو شیطانی لشکر انسان پر زبردست حملہ کر دیتا ہے۔ جیسے ہی انسان غضبناک ہوتا ہے شیطان اس سے ایسے کھیلتا ہے جیسے بچہ گیند سے کھیلتا ہے۔ ایک بندہ خدا نے شیطان سے پوچھا یہ بتلا تو انسان پر کیسے قابو پا لیتا ہے؟
शैतान ने कहा मैं इन्हें उसे गुस्सा और उसकी शहवत के वक्त ज़ेर करता हूँ। शैतान के रास्तों में एक रास्ता हिर्स यानी लालच और हसद का भी है, क्योंकि हिर्स इंसान को अंधा और बहरा कर देती है। लिहाजा शैतान उस फुर्सत को गनीमत जानते हुए तमाम बुराइयों को हिर्स के सामने बेहतरीन अंदाज में पेश करता है। वो उसे खूबियां समझकर कबूल करता चला जाता है। इंशाअल्लाह ताला अगली नशिस्त में इसका अगला हिस्सा पेश करूँगा। आपने मेरा वीडियो देखा, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से मुझे आगाह करें। अल्लाह तबारक व तआला आपका हम सब का हामी और नासिर हो। बहुत सी दुआओं के साथ अल्लाह हाफिज़।